मुश्किल कुशा कब्रिस्तान गए। साथ में सईद इब्न मुसय्यिब थे, आपके शागिर्द, बहुत बड़े आदमी। सईद इमाम बुखारी के उस्तादों में आते हैं सईद इब्न मुसय्यिब रदी अल्लाह तबारक व तआला। वो रिवायत करते हैं कि मौला मुश्किल कुशा ने कब्र वालों को सलाम किया, तो मैंने अली की बरकत से कब्र वालों का जवाब भी सुना। कब्र वालों ने मौला अली को जवाब दिया, मैंने सुना। और उसके बाद मौला अली ने कब्र वालों से बातें की, कब्र वालों से बातें की। मौला मुश्किल कुशा ने कहा, क्या हाल है तुम लोगों का, हमसे जुदा हो के तुम पे क्या गुजरी, जरा बताओगे, अली को बताओ। तो एक कब्र से आवाज आई, मौला पहले आप बताएं कि जब हम आप लोगों से जुदा हुए तो हम आप लोगों पे क्या गुजरी, आप बताएं। मौला पाक ने 3 बातें बताई, सुन ले, हम पे भी यही गुजरेगी। कहा, जब तुम इंतकाल कर गए, मर गए, हमसे जुदा हो गए, नंबर 1 तुम्हारा माल तुम्हारे वारिसों में तकसीम हो गया, बट गया तुम्हारा, बट जाना अपना भी बट जाना। अल्लाह रब्बुल इज्जत और उसके महबूब को नाराज कर कर के माल जमा लो। बच्चे खूब उदमात करेंगे, उठ पटांग हरकतें करेंगे, अय्याशियां भी करें, इसलिए कि हराम कमाया हुआ माल अय्याशियों की ही नजर होता है। खूब ऐश करेंगे आपके बच्चे, हराम कमा रहे हो, हुजूर का दिल दुखा दुखा के हराम कमा रहे हो। भाई का हिस्सा हड़प कर लिया, दे नहीं रहे हो ना। बहनों का हिस्सा दबा के रख लिया, दे नहीं रहे हो ना। उर्स में 1 लाख का चंदा, हर साल उम्र, हर साल हज, भाई का हिस्सा, बहन का हिस्सा कहां है? भतीजों का हक कहां है? यतीमों का हक कहां है? और तो और अल्लाह ने जो ज़कात की शक्ल में 2.5% इस्लाम का हक निकालने का हुक्म दिया था गुरबा मसाकीन के लिए, कहां है? जो कौम ज़कात के नाम पर गरीब और मिस्कीनों का हक मार के खा जाए, यतीमों का हक खा जाए, भाइयों बहनों का हक खा जाए, बताओ, मरोगे सब छोड़ के जाओ, किसी का कुछ नहीं। मेरे मुर्शिद गौस पाक ने बहुत प्यारी बात की, फरमाया जो पहन के फाड़ दिया वो तेरा है, जो खा के हजम किया वो तेरा है, और जो अच्छा अमल किया वो तेरा है, चौथा तेरा कुछ भी नहीं है। बस इतना ही है। खूब कमा रहे हो, नशे की चीजें बेच बेच के कहो, मौत बेच रहे हो, मौत, मुसलमान मौत बेच रहे हैं, मुसलमानों के मोहल्ले में मुसलमान मौत एमडी बेच रहे हैं, गांजा बेच रहे हैं, चरस बेच, औरतें मौजूद है, बहनें, मर्दों के पकड़े जाने का खतरा होता है तो औरतें भी बेच रही है। ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। अब तो ये हालात आ गए, आपके यहाँ नहीं होंगे शायद ऐसे हालात। औरतें मुसलमानों की, मुसलमान नौजवान कवारी बच्चियों को दूसरों के साथ राब्ते कमा करके पैसे बटोरते हैं। क्या हालात आ गए, गौर फरमाएं, ये हमारे हालात हैं, हमारी कौम के हालात हैं। वल्लाह कल की मुसलमान औरतों की गैरत का आलम यह था, किसी लड़की को अगर पनगट पर, कुएं पर बगैर दुपट्टे के देख लेती तो उसकी मां से पहले उसके जिस्म की चुटकियां ले कहती, बदमाश शर्म नहीं आती तुझे, इस्लाम बदनाम करने निकली है या पानी भरने निकली है। ये था। आज तो भाभी ननन की आबरू बेच रही है। ये हालात है, माशरे के हालात, ये हालात, बहन बहन को गाइड कर रही है हराम काम पर, ये माशरे के हालात, सिर्फ पैसा पैसा। कुरान कहता है अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर, माल की मोहब्बत ने तुमको हलाक कर दिया कि तुम कब्र के गड़े तक पहुंच गए। आज माल कमाने के लिए किसी को कत्ल करना पड़े कर दो, नशा बेचना पड़े। बल्कि एक बात कहूं, ला इलाहा इल्लल्लाह, अब तो नशा बेचना तो बहरहाल जुर्म है, लोग तो ईमान बेचकर भी पैसा कमा रहे हैं। अब इससे बड़ी बात और क्या, ईमान बेच रहे हैं, बिक रहा है ईमान बाजारों में, अलग अलग नाम पर बेच लिए। बहरहाल मुर्शिद मौला मुश्किल कुशा इमाम अली मुर्तजा ने कहा, सैयदों के बाबा, कसीम जन्नत और जहन्नम, जन्नत और जहन्नम का बांटने वाला अली कहता है, तुम्हारी विरासत बट गई बच्चों में, वो ऐश कर रहे हैं, कोई तुम्हें याद भी नहीं करता, जैसा खिलाओगे वही हो हैं।
جیتے جی بچے کام نہیں آتے، ان کا حق دو، میں منع نہیں کرتا، پیار بھی دو، مرنے کے بعد کس نے مغفرت کی دعا، جو کرنا ہے کر لو۔ کسی کہنے والے نے بہت اچھی بات کی، جانے والے ہاتھ اٹھا کے کچھ کر لے اپنے واسطے، ورنہ ایک دن تو بھی ترسے گا فاتحہ کے واسطے۔ ہاں ترسنا ہی ہے، جیتے جی جو دعا نہیں دے، دوا نہیں دے رہے، مرنے کے بعد انہوں نے دعا کیا دینا ہے؟ یہ حال، اللہ رحم کرے، اللہ کرے آپ کے بچے سے۔ ایک عمل بتا دیتا ہوں، بچوں کو وفادار بنانے کا ایک عمل، اس سے بڑا عمل نہیں ہے میرے پاس۔ تم اپنے ماں باپ سے وفاداری کرو، تمہارے بچے تمہارے وفادار ہوں، اس سے بڑا وفا کا عمل نہیں ہے۔ بس اللہ رسول سے وفاداری کرو، ماں باپ سے وفاداری کرو، تمہارے بچے وفادار ہوں۔ پڑھے لکھے نہیں بھی ہوں گے تو وفادار ہوں، گارنٹی سے لے کر لکھ جاؤ، لے جاؤ، گارنٹی سے کہہ رہا ہوں۔ اور اگر ماں باپ سے تم نے بے وفائی کی، ڈاکٹر بناؤ، انجینئر بناؤ، ٹیچر بناؤ، ایک بات کہہ دوں، علامہ بھی بنا دو گے نا ماں باپ کی غداری کے ساتھ، اگر تم غدار ہو، علامہ ہو کر بھی تمہارا وفادار نہیں ہو جاؤ، یہ بھی بات، کیونکہ رسول اللہ نے فرما دیا کما تدین تدان، تو جیسا کرے گا ویسا پائے گا۔ بس اتنا ہے۔ ہم نے تو دیکھا اپنے بچپنے، ان پڑھ لوگ اپنے ماں باپ کے پیر چومے بغیر کبھی گھر سے نکلتے ہی نہیں۔ ابا کے جانے سے پہلے بیٹا، بیٹوں کا باپ ہو کر کے اپنے کرتے کے کونے سے ابا کی جوتی صاف۔ ہم نے اپنے گھر میں دیکھا دادا کے بیت الخلا جانے سے پہلے امی اور ابا ان کا بدنہ تک بھر کے رکھتے تھے، وہ صرف اٹھا کر لے جائیں۔ ہم نے اپنے گھر میں ماحول، آج ہم اس کی برکتیں دیکھ رہے، ہمارا کوئی بھائی باپ کا گستاخ نہیں سے، الحمدللہ۔ ہاں حالانکہ ہم لوگ کوئی بہت زیادہ پڑھے لکھے بھی نہیں، لیکن گھر سے نکلنے سے پہلے ہمارے گھر کے بھائی بہنیں جب تک ماں باپ کے ہاتھ پیر نہ چوم لیں ہم گھر سے نہیں نکلتے۔ بلکہ میں تو شکر کے طور پہ صرف آپ کی ترغیب کے لیے کہتا ہوں، جن دنوں میں اپنے گھر پہ مالیگاؤں میں رہتا ہوں، اس وقت تک نیند سے اٹھنے کے بعد پہلا پانی کا گھونٹ نہیں پیتا جب تک اپنی ماں کا چہرہ نہیں دیکھ لیتا۔ جن دنوں میں مالیگاؤں میں افطار کرتا ہوں، افطار سے پہلے افطار کی دعا اوپر اپنے کمرے میں کرتا ہوں، افطار سے پہلے ماں کے پاس پہلے ماں کا چہرہ دیکھوں گا، پھر دعا لے کر افطار کروں، کیونکہ میں نے یہ سبق حاصل کیا ہے، اگر مجھے اپنی اولاد کو وفادار رکھنا ہے تو میں نے اپنے ماں باپ کا وفادار بننا ہے۔ ہم چاہتے ہیں میں غداری کروں، اولاد وفاداری کرے، ہونا ہی نہیں۔ حضور نے فرما دیا تمہارے منہ سے جو نکلی وہ بات ہو کے، استغفر اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں ریاکاری نہ ہو جائے، لیکن ترغیب کے لیے نسخہ بتانا تھا، بتا دیا، نسخہ بتانا تھا، بتا دیا۔ اللہ کرے کر کے آپ دیکھ لیں، اس کی برکت دیکھ لیں۔ ہو سکتا ہے میری امی سن رہی ہوگی، وہ تو سن رہی ہوگی، وہ بھی سنتی ہیں، دعائیں دیتی، اور میں تو یہ کہتا ہوں انہی کی دعا کی برکت ہے، ورنہ ہم کس قابل تھے۔ آپ کو بھی کہتا ہوں، جس کے دامن میں ماں باپ کی دعا ہے اس سے بڑا مالدار کوئی نہیں ہے، اس سے بڑا دولت مند کوئی نہیں ہے۔ یہ بات ہم نے امام حسن پاک سے سیکھی۔ امام حسن کہتے ہیں میں نے میری امی کے ساتھ ایک برتن میں بیٹھ کر کبھی کھانا نہیں کھایا۔ امام حسن نے کہا میری ماں سیدہ فاطمہ کے ساتھ بیٹھ کے میں نے کبھی کھانا نہیں کھایا۔ لوگوں نے کہا کہ امی تو بہت نیک تھی، اور نیک لوگوں کے ساتھ کھانے سے بخشش ہوتی، کہا جانتا ہوں فضیلت، لیکن اس خوف سے نہ کھایا کہ بے ادبی نہ ہو جائے۔ جس لقمے پہ ماں کی نظر اور ماں اٹھانا چاہتی ہوں اور مجھے خبر نہ اور وہی میں اٹھا لوں تو بے ادبی نہ ہو جائے گی، بس بے ادبی سے بچنے کے لیے ماں کے برتن میں نے کھانا نہیں کھایا۔ یہاں تو ماں سے دولت چھپائی جاتی ہے، ماں باپ سے مال چھپایا جاتا ہے، ماں باپ کے ساتھ غداریاں کی جاتی، ماں باپ کے ساتھ بے وفائیاں کی جاتی۔ لا الہ الا اللہ۔ پھر کہا نا میں نے کہ یہ تو دکھڑا ہے، میں تو ختم کرنا چاہتا تھا لیکن دکھڑا یہ کبھی ختم نہیں ہوگا، بات سمیٹ رہا تھا، کیا کر رہا تھا؟ مولا مشکل کشا نے تمہاری دولت بٹ گئی بچوں میں، وہ عیش کر رہے، جو مکان تم نے بنایا تھا اس میں تمہارے دشمن آتے جاتے وہ آباد ہو گئے، اور جو بیویاں چھوڑ کر کے مرے ہو نا، جن کے بغیر تمہاری راتیں نہیں گزرتی تھی اور تمہارے دن نہیں گزرتے تھے، اللہ کو چھوڑ کر اور اللہ کو بھول کر جن کی زلفوں کے سائے میں صبح اور شام کرتے تھے، آج وہ عورتیں تمہیں تک بھول چکی، وہ تک تمہیں یاد نہیں کرتی، وہ تک یاد نہیں کرتی۔ سب کو پیار دو، سب کو محبت دو، لیکن دل جس سے لگانے اسی سے لگانے۔ مولا مشکل کشا نے کہا اب اس سے بڑھ کر میں تمہیں کیا بتاؤں،
तुम जुदा क्या हुए, माल बटा, घर गैरों के कब्जे में चला गया, तुम्हारी औरतें भी तुमसे अजनबी हो गई, तुम्हें भूल चुकी, बस खत्म है बात। अब तुम बताओ ना तुम पे क्या गुजरी। अब वो सुन ले और बात इख्तिताम को पहुंचे। जब इतना सुना तो एक सईद इब्ने मुसैयब कहते हैं कब्र से बड़ी गमगीन आवाज आई और उस गमगीन आवाज से ये अल्फाज तरतीब पाए, मौला अब हमारी सुन लो। जब हम कब्र में आए ना, इतना अंधेरा कब्र में, एक हाथ को दूसरा हाथ सुझाई नहीं। ये मुसलमानों की बात है, मौला अली के दौर के मुसलमान, खैरुल कुरून के मुसलमान, वो कह रहे हैं मौला ए अली पाक मेरे मुर्शिद, एक हाथ को दूसरा हाथ सुझाई नहीं देता, इतना अंधेरा है। मौला आंखें पानी बनकर बह चुकी, हमारी आंखें पानी बन के, इन आंख में नीम का सुरमा लग जाए तो क्या तकलीफ होती, प्यास के जर्रे चले जाए तो क्या तकलीफ होती है, कोई तिनका चला जाए तो क्या तकलीफ होती है। जब ये आंखें पानी बन के बहेगी तो क्या होगा। कब्र यही इसी को कहते हैं। अल्लाह को अगर राजी ना कर सके तो कब्र यही है। फिर कहा मौला जितने बाल थे वो सारे बाल झड़ चुके हैं, मौला कफन भी छीन लिया गया है और जिस्म में कीड़े पड़ गए, पेट फट गया है और पेट के फटने से इतनी बदबू आ रही है। अगर अल्लाह हम पे कोई अजाब ना भी मुसल्लत करे तो यही अजाब हमारे लिए सबसे बड़ा अजाब है। लेकिन जिस्म को कीड़े खाने, कब्र के कीड़े खाने, वल तंजुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिगद, मैदान महशर के लिए क्या भेज रहे हो, आओ वली की चौखट पे तौबा करो, बदल जाओ। सिर्फ 10 मिनट का टाइम लगता है एक वक्त की नमाज के लिए, नमाजी बनने का अहद करके उठो। जिस नबी के नाम पे जान कुर्बान कर सकते हो उस नबी के नाम पे दाढ़ी के कुछ बाल बढ़ा लो। जिस नबी के नाम पे दुनिया छोड़ने की बात करते हो उस नबी के नाम पे गुनाह छोड़ दो, दुनिया भी कामयाब, आखिरत भी कामयाब। और इमाम अहले सुन्नत के लब लहजे में यूं लहद में इश्क रुखे शह का दाग लेके चले, अंधेरी रात सुनी थी चराग लेके चले, जना बनेगी मुहिब्बान चार यार की कब्र जो अपने सीनों में ये 4 बाग लेके चले। और बड़े मजे में कहते हैं, हाय हाय हाय, क्या कहते हैं, अल्लाह अकबर, रजा किसी सगे तैबा के पांव भी चूमे, रजा किसी सगे तैबा के पांव भी चूमे तुम, और आह कितना दिमाग लेके चले। सबसे वफा की है, आमिना के लाल से वफा कर लो, उनसे मोहब्बत कर लो, सच्चा इश्क कर लो, उनके इश्क में गुनाह छोड़ दो, सच्ची तौबा कर लो। अल्लाह ताला सबसे पहले मुझे आप सबको तौफीक बख्शे।